मुस्तफ़ा। मुस्तफ़ा भाई आप खैरियत से हैं? जी शुक्र अल्लाह। अभी इस वक्त हम कहाँ मौजूद हैं? चाकला स्ट्रीट पर। चाकला स्ट्रीट में मौजूद हैं हम। तो मुझे एक सिर्फ ये बात पूछनी है आपसे कि ये जितनी लाइटें लगी हुई हैं ये किसके खर्चे पे लगी हुई हैं, मतलब कहने का कि किसने पैसा फंडिंग की है? हर साल लगती है जो लेते हैं ना इधर मेमन बिरादरी है। जी जी। तो वो आपस में जैसे हर साल एक विषय डालते हैं। सही है। उसके हवाले से सब मिलजुल के लोग काम करते अच्छा, हैं। अच्छा सही है। मतलब ये स्ट्रीट स्ट्रीट ब्रदर्स हैं जो कि मिलजुल के माशाल्लाह। और बिजली का बिल सब बिजली का बिल भी काफ़ी आता है, फिर उसका रेंज भी वो लोग करते हैं। जोश तरीके से मना रहे हैं जी बेशक। माशाल्लाह आप भी पुरजोश तरीके से मना रहे हैं। झंडा लगाया हुआ है, झंडा दिखा है माशाल्लाह, बहुत अच्छी बात है। अच्छा ये कितनी देर तक अगर ये रौनक रहेगी? मैं इसमें सवा सात हुआ अभी इधर। ये इंशाल्लाह आज तो 11 की रात है, बड़ी रात है, यहाँ पे कम से कम 3 बजे तक रात की रौनक रहेगी। माशाल्लाह माशाल्लाह ठीक है। तो आप वैसे कुछ रिकमेंड करेंगे और इसके अलावा कहीं और भी ऐसी जगह है जहाँ पे जाना चाहिए? यहाँ में असल में ये मकसूद जगह है। सही है। यहाँ से जो भी जुलूस आता है इस गली से गुजरता भी है, ये एक मकसूद जगह यही है। इसके अलावा और ऐसे आपको जगह नहीं मिलेगी, और भी जगह है मगर रश यहाँ पे ज्यादा अच्छा, होता है। माशाल्लाह बहुत शुक्रिया मुस्तफ़ा भाई। अस्सलाम वालेकुम। हम लोग इस वक्त मौजूद हैं चाकला गली जो कि बहुत मशहूर गली है खारा दर में। जैसे कि आप लोग देख सकते हैं अच्छी खासी लाइटें लगी हुई हैं और मैं ख़ुद यहाँ पे पहली मरतबा आया हूँ। बहुत सजा हुआ है और लग ऐसा रहा है कि जैसे ये अभी मिलाद शरीफ होने वाली है और चारों तरफ से सजा हुआ है, आप लोग देख सकते हैं। और इनसे पता मालूम करने से पता ये चला है कि ये लोग इन लोगों की कोई टीम्स हैं बनी हुई, इन लोगों की कोई पार्टीज़ हैं बनी हुई, कोई पॉलिटिकल पार्टी नहीं, इनकी अपनी मेमन भाइयों की स्वीट स्वीट ब्रदर्स की पार्टीज़ हैं जो कि फंडिंग करती है और हर साल पुरजोश तरीके से। आप सोचें पैसे तो आप ठीक है, मेहनत कितनी की हुई आप ये देखें ना माशाल्लाह। तो आप लोग भी वैसे अभी हम बहुत जल्द आ गए तो इसलिए रश कम है, वरना जो जो टाइम गुजरता रहेगा रश बढ़ती रहेगी। और अच्छा स्पॉट है, आप लोग भी आएँ बच्चों को लेके आएँ, यहाँ पे फैमिलीज़ हैं यहाँ पे अच्छी खासी। तो शुक्रिया।
अस्सलाम वालेकुम, हमारे साथ फरहान भाई हैं जिन्होंने हमें यहाँ पे इजाज़त दी है वीडियो बनाने के लिए। अस्सलाम वालेकुम फरहान भाई। सर आप मुझे बताएंगे कि ये लोग क्या इसी तरीके से पुरजोश हर साल मनाते हैं, मतलब बार बलबल और फुल इसी तरीके से सजाते हैं? وعلیکم السلام، محمد زبیر سر ابھی میں کہاں پہ موجود ہوں؟ اپنا دورہ جی مدینہ، اپنے یال فاروق مسجد کے پیچھے گلی کے اندر۔ سر کس صاحب کا گھر ہے یہ؟ ماشاءاللہ جیسے بہت خوبصورت سجا ہوا ہے۔ یہ ماشاءاللہ اسلم بھائی کا گھر ہے، واسرہ والے ہیں، مہمان ہیں۔ ہر سال ایسے ہی سجتا ہے؟ ماشاءاللہ ہر سال سجتا ہے ایسے ہی۔ کتنے سال ہو گئے؟ یہ ماشاءاللہ ہم تو 30 سال سے دیکھتے آ رہے ہیں، 30 سال سے دیکھتے آ رہے ہیں۔ نہیں نہیں حضرت، یہ کاروباری صلی اللہ علیہ وسلم کا دن ہے، مبارک دن ہے اور لوگ خوشی سے بناتے ہیں۔ یہ کب سے لائٹیں یہ جل رہی ہیں؟ یہ پہلی ربیع اول سے۔ ابھی اور کتنے دن چلیں گی؟ یہ 4-5 دن اور چلیں گی۔ 4-5 دن مغرب سے چلنا شروع ہو جاتا ہے؟ جی سر۔ کتنے بجے بند کر رہے ہیں؟ یہ رات کو 2:30-3 بجے بند ہوتی ہے۔ آج پوری رات ہوگا۔ ایسے ہی جب میں کبھی، یہ ماشاءاللہ ایسا ہی ہوتا ہے۔ بس آپ کی دعائیں بھائیوں کی، بس اللہ پاک ہمیں بھی توفیق دے، ہم بھی اس جذبے سے بنائیں ہم نے جشن ملاد آقا صلی اللہ علیہ وسلم، انشاءاللہ ٹن ٹنا ٹن سننی ہے ہم لوگ بھی۔ آپ نے انجوائے کیا یہاں پہ آگے؟ اور اس کے علاوہ کہاں گئی ہیں آپ؟
ہی سٹارٹ ہوتا ہے. اسلام علیکم پورے پاکستان کو اور آپ کا شکریہ. جی اچھا آپ نے اپنا کیمپ کی وقت ضائع کیا. یہ دو مہینے سے پہلے اس کی سجاوٹ شروع ہوتی ہے اور کم از کم سفر کی پہلی تاریخ کو یہ اسٹارٹ ہو جاتا ہے. جی جی یہ اسٹارٹ ہو جاتا ہے اور پھر جو ہے 12 ربیع الاول کو یہ یعنی دام پہ پہنچ جاتا ہے یعنی بند کر دیتے ہیں. اس میں محنت بہت زیادہ ہے. محنت تو جی بالکل ہے. کچھ آپ اندازہ بتا سکتے ہیں کہ تقریباً کتنے لاکھ لگے ہوں گے ماشاء اللہ اتنا خوبصورت سجانے میں؟ یہ تو کافی اندازے کے مطابق بتا سکتے ہیں. 10 لاکھ تک تو ہوگا نا. بالکل بالکل ہوگا ہوگا. کم از کم 10 لاکھ روپے تک خرچہ اوپر آ جاتا ہے. اور ہو سکتا ہے اس سے زیادہ بھی ہو لیکن یہ تو ہم اندازے سے کہہ رہے ہیں. یہ جمع کفیر کب تک لگی رہے گی؟ یہ پیر تک لگی رہے گی انشاءاللہ. پیر منگل کو اتر جائے گی. یہ پہلے سے شروع ہوتا ہے اور پھر جو ہے یہ 12 ربیع الاول تک ہوتا ہے. یہ ہمارے حاجی صاحب ہیں بہت سے ہمارے ماشاء اللہ ہر سال یہ سجاتے ہیں کمرے کو اور کافی خرچہ کرتے ہیں. شوق ہے ان کا تو شوق کی کوئی قیمت نہیں ہے. شکریہ. صلی اللہ علیک یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ. نور والا آیا ہے نور لے کر آیا ہے سارے عالم میں یہ دیکھو کیسا نور چھایا ہے. الصلاۃ والسلام علیک یا حبیب اللہ. الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ. جب تلک یہ چاند تارے دل ملاتے جائیں گے جب تلک جشم ولادت ہم مناتے جائیں گے. بہت شکریہ بھائی. تھینک یو.